डिसीजन ले लेना कि अब मैं इस पे एक्ट करूँगा, क्योंकि सोच सोच के आपने अपने माइंड को आदी तो कर लिया, सोच सोच के अपने माइंड में जो एक हया थी, जो एक फियर था, उसको तो आपने ख़त्म कर दिया ना। गुनाह का जो फियर होता है, एक हया होती है, सोच सोच के वो चीज़ें देख देख के जो उस थॉट को मज़ीद बिल्ड करें, उसके बाद एक्शन का टाइम हुआ है। सो डिसीजन टू एक्ट अपॉन द थॉट, और लास्ट स्टेप है डिटर्मिनेशन टू एक्ट अपॉन। एक है डिसीजन टू एक्ट अपॉन द थॉट, एक है डिटर्मिनेशन। यू आर डिटर्मिन्ड टू एक्ट, आप पीछे नहीं हटेंगे, आप कहेंगे मैंने करना ही करना है। और ये पोर्नोग्राफी एडिक्शन जो है, आप उस पर इसको अप्लाई करें। पहला स्टेप क्या है? थॉट का आना एकदम से, अचानक से। दूसरा स्टेप क्या है? कि थॉट को लिफ्ट कराना। एक जगह बैठ गए और हाँ, ना रेजिस्ट किया, ना उठे, ना पोजीशन चेंज की, अच्छा थॉट को सोचने लग जाना। तीसरा स्टेप क्या है? कि आप थॉट को के बारे में सेल्फ टॉक करते हैं और थॉट को मज़ीद एयर देते हैं, हवा देते हैं। चौथा स्टेप क्या? डिसीजन टू एक्ट। डिसाइड कर लिया कि नहीं नहीं नहीं, अब मैं करूँगा, और फिर डिटर्मिन हो गए, पुख्ता इरादा कर लिया कि करना ही करना। ये है साइंस ऑफ एडिक्शन, और किस तरह से थॉट्स जो है वो जान पकड़ते हैं। अब इसका हल क्या है, करना क्या है, मैं आपको बताता हूँ। बहुत से लोग वसवसों की शिकायत करते हैं, हमें वसवसे बहुत ज़्यादा आते हैं, और हम पूरी कोशिश करते हैं, रेजिस्टेंस शो करते हैं वसवसे गायब हो, लेकिन वसवसे और जान पकड़ते हैं। मिसाल के तौर पे बहुत से लोग कहते हैं कि जब मैं नमाज में खड़ा होता हूँ तब वो वसवसे मज़ीद जान पकड़ जाते हैं और मैं उनको फुल रेजिस्ट करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन नहीं होते। इसके बारे में आपको एक ज़बरदस्त कोट सुनाता हूँ। अच्छा, इससे पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी क्या खूबसूरत हदीस है, मैं आपको हदीस सुनाता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम की हदीस है, हदीस नंबर 2702, Verily at times there is fog over my heart. There are times, नबी सल्लल्लाहु एक्नॉलेज कर रहे हैं, बहुत से ऐसे टाइम आते हैं कि मेरे दिल पे भी एक फॉग होती है। अल्लाह माफ़ करे, ये वो नहीं है कि गुनाह की कैफियत होती है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो गुनाहों से पाक थे। फॉग ओवर दी हार्ट से मुराद है कि इंसान थोड़ा सा, यानी आप इसको कह लें कि डिस्ट्रैक्टेड हो जाता है, फॉरगेटफुल हो जाता है। तो नबी ने कहा कि देयर इज फॉग ओवर माई हार्ट, सो आई सीक द फॉरगिवनेस ऑफ अल्लाह 100 टाइम्स इन अ डे। मैं 100 बार इस्तगफार करता हूँ। ये तरीका बताया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माइंडफुल रहने का। हम कितनी बार इस्तगफार करते हैं? मैं ही समझता हूँ कि इस्तगफार चलते फिरते करना चाहिए। अस्तगफिरुल्लाह तूबू इलैहि, अस्तगफिरुल्लाह, सिंपल अस्तगफिरुल्लाह। 100 बार का मतलब है हर नमाज के बाद भी अगर आप फोकस्ड इस्तगफार करें, फोकस्ड, ठीक है, आपको पता होना चाहिए व्हाट यू आर सेइंग, यू शुड बी कॉन्शियस अबाउट द इस्तगफार। इस्तगफार करें, आप देखेंगे कि ये माइंडफुलनेस की हैबिट आपकी डेवलप हो जाएगी। अच्छा, इब्ने कय्यम ने हमें एक प्रैक्टिस बताई है। वो प्रैक्टिस क्या है? टू एंकर माइंडफुलनेस इन आवर वर्शिप, इन द मेडिटेशन। इब्ने कय्यम ने कहा, एज फॉर द रिमेम्बरेंस ऑफ वॉचफुलनेस, इट इज लाइक द वर्शिपर सेइंग, अल्लाह इज विद मी, अल्लाह इज लुकिंग एट मी, अल्लाह इज ऑब्जर्विंग मी, एंड अदर सच वर्ड्स यूज्ड टू स्ट्रेंथन वंस प्रेजेंस विद अल्लाह। पूरी माइंड साइंसेस की टेक्निक है कि आप वो बातें करते हैं, जो थॉट्स आप बनाना चाहते हैं ना, जिन थॉट्स को आप चाहते हैं कि वो आपकी हैबिट बन जाए, आप उनके बारे में बोलना शुरू कर देते हैं। अल्लाह मुझे देख रहा है, आप कहते हैं कि अल्लाह जो है ही इज़ विद मी, आप कहते हैं कि जी अल्लाह इज़ ऑब्जर्विंग मी, और ऐसे मज़ीद अल्फाज आप कहते रहते हैं। इससे आप कॉन्शियस रहते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में। और फिर फरमाया, इन इट इज़ केयर फॉर द वेल बीइंग ऑफ द हार्ट, मेंटेनिंग गुड मैनर्स विद अल्लाह, being wary of mindlessness and seeking protection from Satan and the lower self। नफ्स से और शैतान से आप बच जाते हैं जब आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला को माइंड में रखते हैं, जब आप अल्लाह ताला के बारे में कहते रहते हैं, बात करते रहते हैं। ये बेसिकली बड़ी ज़बरदस्त टेक्निक है। अच्छा, इब्ने कय्यम का एक ज़बरदस्त मैं आपको कोट सुनाता हूँ। अभी हम थॉट्स की बात कर रहे हैं ना, वसवसों की बात कर रहे हैं। कुछ लोग थॉट्स को इतनी ज़्यादा लिफ्ट करा देते हैं, सोचते रहते हैं, उनके बारे में सोचते रहते हैं, वो थॉट्स जान पकड़ जाते हैं और फिर वो उनको बहुत तंग करते हैं। तो थॉट्स के बारे में इब्ने कय्यम ने क्या बताया? नो दैट पासिंग थॉट्स आर नॉट हार्मफुल। थॉट्स सबको आते हैं, किसको नहीं आते?
صحابہ تک کو تھاٹس آتے تھے، وسوسے آتے تھے مختلف قسم کے. صحابہ نے کہا نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ ہمارے مائنڈ میں ایسی ایسی باتیں آتی ہیں ہم بیان بھی نہیں کر سکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حدیث ہے، آپ پڑھ لیجئے. تو ہم انسان ہیں، تھاٹس آتے ہیں. تو ابن قیم نے کہا نو دیٹ پاسنگ تھاٹس آر ناٹ ہارمفل. Indeed they are only harmful if they are sought and engaged. وہ تبھی harmful ہوں گے جب تم ان میں engage ہوگے، جب تم ان کا پیچھا کرو گے. For a thought is like a passerby on the road. If you ignore him, he will pass by and depart from you. Thoughts کیا ہے؟ آپ ایک سڑک پہ کھڑے ہیں، آپ کے ارد گرد سے ہزاروں لوگ پاس کر رہے ہیں، تب تک وہ لوگ آپ کو تنگ نہیں کریں گے جب تک آپ انہیں تنگ سے مراد ہے، یعنی وہ آپ کی طرف نہیں آئیں گے جب تک آپ ان کو خود مخاطب نہیں کرتے. ورنہ تو وہ پاس کرتے جائیں گے، رینڈملی پاس کریں گے. کوئی ادھر سے گیا، کوئی ادھر سے گیا، کوئی سائیکل پہ گیا، کوئی گاڑی پہ گیا. جب تک آپ خود انہیں آواز نہیں دیں گے یا ان کو گھورنے نہیں لگ جائیں گے، ان کی طرف متوجہ نہیں ہوں گے، وہ کیا آپ کو کہہ لیں گے؟ unless and until شیطان کی طرف سے آیا وہ وار ہوتا ہے. میں وار کی بات نہیں کر رہا، میں تھاٹس کی بات کر رہا ہوں. شیطان کی طرف سے ایک تیر کا وار ہونا، ایک وسوسے کا وار ہونا، اس کو اعوذ باللہ پڑھ کے ہم نے رد کرنا، اس کو بھی زیادہ لفٹ نہیں کرانی. تو مسئلہ یہ ہے کہ ہم ہر تھاٹ کو، اپنی زندگی میں ہر کمی کو، اپنی زندگی میں ہر مشکل کو اتنا اوور تھنک کرتے ہیں، اتنی لفٹ کراتے ہیں کہ ہماری ویل بینگ کا بھی نقصان ہوتا ہے بہت زیادہ، ہماری مینٹل سٹیٹ کا بھی بہت نقصان ہوتا ہے، اور الٹیمیٹلی اس سے ہماری ورشپ پہ فرق پڑتا ہے. شیطان کا الٹیمیٹ گول کیا ہے؟ کہ ہمیں اللہ کی ورشپ سے دور کرے. اور اگر دور نہیں کر سکتا تو وہ جو ورشپ ہو رہی ہے اس میں کمی لے کر آئے. اور اس میں کمی کیسے آتی ہے؟ جب ظاہر ہے کہ ہم تھاٹس کو بہت زیادہ ایئر دیتے ہیں، ہم بہت زیادہ تھاٹ سوچتے ہیں، اور ہماری مینٹل سٹیٹ جو ہے بہت زیادہ ڈاؤن ہوتی ہے کیونکہ ہم اوور تھنک کر رہے ہوتے ہیں بہت سی چیزوں میں. سو اگنور ہم. پیسنجر پاسر بائی کی بات ہو رہی ہے، اگر آپ اس کو اگنور کر دیں گے دیٹ پرسن ول ناٹ افیکٹ یو. سملر از دا تھاٹ. اور اچھا، اس کو سائیکالوجسٹ کہتے ہیں کوگنیٹیو ڈیفیوژن. آپ تھاٹس کو ڈیفیوز کر رہے ہیں، آپ تھاٹس کو ایمبریس کر رہے ہیں اور ڈیفیوز کر رہے ہیں. کوئی بات نہیں، آ رہے ہیں، زیادہ ریزسٹ نہ کرو. اس کا یہ مطلب نہیں کہ انہیں انجوائے کرو. انجوائے کرنے میں اور ایمبریس کرنے میں بہت فرق ہے. بھائی تھاٹس آپ کو آ رہے ہیں، ریلیکس ہو. ٹھیک ہے، آپ اتنا زیادہ اگر ان سے فائٹ کرنے کی کوشش کریں گے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ مزید بڑھیں گے. یہ بیسیکلی سائیکالوجسٹ ہی کہتے ہیں کہ جب آپ ان کو زیادہ جو ہے وہ ریزسٹ کرنے کی کوشش کرو گے تو دے ول ایکچولی انکریز. ٹگ آف وار جب آپ ان سے کریں گے وہ مزید جو ہے وہ جان پکڑیں گے. میں سورہ کاف کی ایک ورس آپ کو سناتا ہوں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. کیا ٹرانسلیشن ہے؟ We have created humanity and we know what his soul, that is nafs, whispers to him. ہم نے انسان کو بنایا اور ہم جانتے ہیں کہ انسان کا نفس، انسان کی روح اس سے کیا وسپر کرتی ہے. نفس کے وسوسوں کی بات ہو رہی ہے. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. اور بے شک ہم انسان کی جگلر وین سے بھی زیادہ قریب ہیں. ناٹ فزیکلی، بائی نالج. اللہ تعالیٰ انسان کی جگلر وین سے بھی زیادہ قریب ہیں، جانتے ہیں انسان کو. اگین یہ آیت ہماری کس طرح توجہ دلاتی کہ بی مائنڈفل آف اللہ. اللہ تعالیٰ سب کچھ دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے. اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگو، اللہ تعالیٰ کی یاد دہانی، اللہ کی یاد اسٹیبلش کرو. عبداللہ بن مسعود صلی اللہ عنہ کی ایک حدیث آپ کو سناتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ویریلی Satan has influence with the son of Adam and the angel has influence. شیطان بھی son of Adam کو influence کرتا ہے اور angel بھی son of Adam کو influence کرتا ہے. As for the influence of Satan, he promises evil and denies the truth. جہاں تک شیطان کے influence کی بات ہے تو وہ انسان کو evil کی طرف لے جاتا ہے اور انسان کو کہتا ہے کہ حق کو ریجیکٹ کرو. As for the influence of the angel, he promises goodness and affirms the truth. جہاں تک بات ہے انجل کی، وہ گڈنس کی پرومس کرتا ہے اور وہ انسان کو حق کی طرف لے جاتا ہے. وہ انسان کو اچھائی کی تلقین کرتا ہے اور حق کی طرف لے جاتا ہے. Whoever finds this goodness, let him know that it is from Allah and let him praise Allah. جو بھی
اچھائی کی طرف آ جائے وہ الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرے. جس میں اچھائی حاوی ہے اور اچھائی کی وجہ سے وہ گناہ سے بچ جاتا ہے, گناہ کو ریزسٹ کر جاتا ہے. ظاہر ہے اینجل بھی تو اس کو اچھائی کی تلقین کر رہا ہے نا, اندر سے ایک آواز اٹھتی ہے, ضمیر کی آواز بھی اٹھتی ہے اور اینجل بھی ہے ساتھ, ایک اچھا اینجل. اینجلز اچھے ہی ہوتے ہیں, اینجل ہے اور شیطان بھی ساتھ ہے. Whoever finds something else, let him seek refuge in Allah from the accursed Satan. اور جو کوئی اس کے علاوہ فیل کرے یعنی ایول کو فیل کرے پھر وہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے. حدیث ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ورس پڑھی, الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا. بے شک شیطان تمہیں تھریٹن کرتا ہے پاورٹی سے اور تمہیں فحش کاموں کا کمانڈ کرتا ہے, جبکہ اللہ پرومسز یو فارگیونیس اینڈ فیور فرام ہم. یہ ساری حدیث ہے, اوپر کا پارٹ پلس یہ آیا صحیح ترمذی حدیث نمبر 2988. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطان کی ٹیکنیک بتائی کہ وہ تمہیں کہاں سے پکڑتا ہے, فقر کا ڈر ڈال کے, پاورٹی کا ڈر ڈال کے, رزق کی ٹینشن دے کے, اور تمہیں فحش کام کراتا ہے, فحش بول بلواتا ہے, اللہ کے خلاف بھی بول بلواتا ہے, بہت سے فحش کام کرواتا ہے اس ڈر کو ڈال کے. لیکن اللہ تمہیں پرومس کرتا ہے فارگیونیس اور فیور, مغفرہ اور فضل. اللہ کی طرف سے فضل آئے گا بہت زیادہ. سو دس از اے بیوٹیفل حدیث آن ریزسٹنگ ایول تھاٹس. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث جو ہے وہ بیان کرتے ہیں. وہ حدیث میں آپ کو سناتا ہوں. ڈیلیبریشن از فرام اللہ اینڈ ریکلیسنس از فرام شیطان. سنن الکبریٰ حدیث نمبر 18651. تعنی, اس کو کہتے ہیں تعننی, ڈیلیبریشن کا مطلب کیا؟ اٹ مینس ٹو بی کیئرفل اینڈ ٹو ٹیک ونس ٹائم ٹو ریئیکٹ پراپرلی. ایک کتاب ہے ٹریگر کے نام سے, اور اس میں جو آتھر ہے اس نے پوری بک میں یہی بات ڈسکس کی ہے کہ جب آپ کے مائنڈ میں ایک تھاٹ آتا ہے, ایک چیز ٹریگر ہوتی ہے, اٹ آل ڈپینڈز آن یو کہ آپ اس کو لفٹ کراتے ہو کہ نہیں کراتے ہو. اور اگر کرا دیتے ہو تو اس کے بعد ایک نیکسٹ ٹریگر آتا ہے, ایک اور ٹریگر آتا ہے, پھر ایک اور ٹریگر آتا ہے. اس لیے ڈیلیبریشن کے ساتھ, مائنڈ فلنس کے ساتھ, جیسے میں نے آپ کو بتایا نا, کیئرفل ہو کے ٹیکنگ یور ٹائم, اس کے بعد ریئیکٹ کریں. غصے میں کبھی ریئیکٹ نہ کریں, پینک ہو کے کبھی ریئیکٹ نہ کریں. گیو یور سیلف ٹائم, ٹیک یور ٹائم. آپ انسان ہیں, اللہ نے آپ کو انسان بنایا, جلد بازی مت کریں. تو حدیث ہے جی کہ ڈیلیبریشن از فرام اللہ اینڈ ریکلیسنس از فرام شیطان. جلد بازی اور چیز پہ فوراً سے عمل کر لینا, اپنے تھاٹس کو کھلا چھوڑ دینا, تھاٹس کو لفٹ کرانا ہے شیطان کی طرف سے, اور یہ آپ کے مائنڈ فلنس کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ نقصان دہ ہے. القشیری, یہ بھی ہمارے اسلاف میں سے گزرے ہیں. القشیری writes, some of the predecessors said, whoever is mindful of Allah Almighty in his thoughts, Allah will protect him in his limbs. جو بھی انسان اللہ کے حوالے سے مائنڈ فل ہوگا, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے حرکات و سکنات کو پروٹیکٹ کریں گے. یہ اس حدیث کی ترجمانی بھی ہے نا کہ جو کوئی نوافل میں بڑھتا جاتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھ بن جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کو پھر وہی کام, اللہ تعالیٰ اس کی آئیز بن جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ اسے اسی جگہ لے جاتے ہیں جہاں اللہ لے جانا چاہے. اس کا مطلب لٹرلی یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے اندر آ جاتے ہیں. اس حدیث کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ پھر اسے وہی دکھاتے ہیں جو اللہ دکھانا چاہتے ہیں. اللہ پھر اسے اس کے ہاتھ سے وہی ایکٹس کراتے ہیں جو کرانا چاہتے ہیں. دیکھیں نا, کئی لوگ ہیں وہ چیریٹی کر رہے ہیں, وہ کتنے نیک کاموں میں ملوث ہیں, اللہ تعالیٰ کرا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ اس کے ولی بن چکے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا بنائے. سو جو کوئی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے مائنڈ فل ہوگا, اللہ تعالیٰ اس کے لمبس کو پروٹیکٹ کرے گا. اور بس آخری میں بات کروں گا, ٹائم بھی جو ہے وہ گزرتا جا رہا ہے. ایک اور میں آپ کو زبردست بات بتاتا ہوں اس حوالے سے, مائنڈ فلنس کے حوالے سے. القشیری کا ایک کوٹ ہے مائنڈ فلنس کے حوالے سے. القشیری رپورٹڈ کہ ابو بکر الفارسی رحمہ اللہ
was asked about the practice of inward silence. मैंने बात की साइलेंस की, इनवर्ड साइलेंस की, कि जब आप काम हैं, आप बैठे हुए हैं और आप थॉट्स को नहीं सोच रहे हैं और आप अल्लाह ताला की याद जो है उसको एस्टैब्लिश कर रहे हैं। कितना ही अच्छा है कि हम नमाज के बाद, सलाम फेरने के बाद बैठ जाएं, जिक्र करें वहाँ पे बैठ के। कितने अज़कार हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। अल्लाह मानता, सबसे पहले सलाम फेरने के बाद हम क्या कहते हैं? अल्लाहु अकबर, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह मनता सलाम मिनका सलाम तबारकता या ज़ल जलाली वल इकराम, रब्बी आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिका, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर, अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अतैता व ला मूतिअ लिमा मनाता व ला यनफ़उ ज़ल जद्दी मिनकल जद्द, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। 33 बार सुभान अल्लाह, 33 बार अल्हम्दुलिल्लाह, 33 बार अल्लाहु अकबर, और लास्ट में ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर, एंड देन आयतुल कुर्सी, फिर तीनों कुल, फिर और भी कई अज़कार हैं। अस्तगफिरुल्लाह को आप शामिल कर लें, दुरूद इब्राहीमी को आप शामिल कर लें, सुभान अल्लाह व बिहम्दी सुभान अल्लाह अज़ीम को आप शामिल कर लें। तो जब भी आप, कितना टाइम लगेगा? 10 मिनट्स लगेंगे, 10 मिनट से ज़्यादा तो नहीं लगेगा। इससे क्या है कि आपका माइंड फोकस रहेगा, साइलेंस की आदत हो जाएगी। आपको मोबाइल फ़ोन को हाथ नहीं लगाना है सलाम फेरने के बाद, मोबाइल फ़ोन जेब में ही होगा, ना आपके सामने होगा। सिर्फ ये अज़कार करें बैठ के, और फिर वो सुकून देखें जो आपको मिलेगा। फिर वो जो बेचैनी है ना, देखें वो कैसे गायब होती है। वो जो जल्दबाजी है ना पर्सनैलिटी की, वो देखिएगा आपके कैसे सेट होती है आपकी। ये है बेसिकली फार्मूला। तो अल कुशैरी ने कहा कि अबू बकर अल फारसी से किसी ने पूछा कि इनवर्ड साइलेंस जो है वो कैसे प्रैक्टिस कीजिए। इनवर्ड साइलेंस से क्या मुराद है? कि जब आप काम हैं, बिल्कुल, ही सेड इट इज़ टू अबैंडन प्री ऑक्यूपेशन विद द पास्ट एंड द फ्यूचर। सुभान अल्लाह, तरकल अशगाल बिल माजी वल मुस्तकबिल, कि तरक कर दो। इनवर्ड साइलेंस का मतलब है कि तुम माजी और मुस्तकबिल के थॉट्स को तरक करके प्रेजेंट पे फोकस करो। कितनी खूबसूरत बात। प्रेजेंट ये है कि इस वक्त मैं क्या करूं, कि कल को मुझे मौत आ जाए तो मैं अल्लाह को क्या जवाब दूंगा, मैं अल्लाह के सामने क्या प्रेजेंट करूंगा, मैं अल्लाह ताला के सामने कैसे खड़ा होऊंगा अगर मुझे मौत आ जाती। दिस इज प्रेजेंट। इसके बारे में सोचें ना। हम फ्यूचर की प्लानिंग, ऐसी ऐसी बातें फ्यूचर के बारे में सोच रहे होते हैं जो अभी हुई भी नहीं होती, ओवर थिंकिंग, और माजी के बारे में बातें, ये हो गया, वो हो गया, ऐसा ना होता, वैसा ना होता, मेरी ज़िंदगी में बहुत सी कमियां हैं, उसने ये कर दिया, फलाने ने ये कर दिया, वगैरह वगैरह। इनवर्ड साइलेंस प्रैक्टिस करनी है तो माजी से जान छुटवाएं, फ्यूचर के बारे में ज़्यादा ना सोचें। हाँ, प्लानिंग करें, मैं ये नहीं कह रहा प्लानिंग नहीं करनी, लेकिन फ्यूचर के फियर्स को छोड़ दें। फ्यूचर को सोच सोच के अपने आप को मत जो है वो टॉर्चर करें कि मेरा मसला फंसा हुआ है, पता नहीं फ्यूचर में क्या होगा। भाई, मसला हल करने वाली ज़ात अल्लाह ताला है। जिक्र करें, प्लीज़ अपने माइंड को पीस दें, जिक्र करें, जिक्र को प्रैक्टिस करें। ये मैंने आपको कुछ टेक्निक्स बताई माइंडफुलनेस के हवाले से, बहुत ज़रूरी है। इट इज़ वन ऑफ द बिगेस्ट थिंग्स दैट मैटर इन आवर लाइफ्स। माइंडफुल हो जाए, अल्लाह के बारे में माइंडफुल हो जाए, क्योंकि उसका रिवॉर्ड क्या है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु को कहा, बी माइंडफुल ऑफ अल्लाह एंड अल्लाह विल टेक केयर ऑफ ऑल योर मैटर्स। अल्लाह से माइंडफुल हो जा, अल्लाह तेरे तमाम मामलात को अपने हाथ में ले लेगा और अल्लाह ताला हर चीज़ तेरे लिए आसान कर देगा। और ये चीज़ हमने अप्लाई करके देखी है। इंसान फिसल जाता है, इंसान डिस्ट्रैक्टेड हो जाता है, लेकिन ये है कि इस्तिग़फ़ार को प्रैक्टिस करें, नमाज को बहुत बेहतर बनाएं, फोकस रह के नमाज पढ़ें और पास्ट और फ्यूचर के बारे में ज़्यादा ना सोचें। ज़िक्र करें बैठ के, अल्लाह ताला से बातें करें, अल्लाह ताला को माइंड में अक्सर लाया करें, चाहे गुनाह की स्टेट में अल्लाह ताला को माइंड में ले आया करें और अल्लाह ताला से दूरी इख्तियार ना करें। शैतान के इस वसवसे में ना आए कि अल्लाह ताला मुझसे नफ़रत करता है, अल्लाह ताला जो है वो मेरे बारे में क्या सोचता है, मेरी तो ड्रेसिंग ही नहीं ठीक, मैं क्या मुंह दिखाऊं अल्लाह ताला को। ये बातें मत सोचें। अल्लाह ताला सीज़ योर हार्ट्स। यस, ड्रेसिंग डज मैटर, मैं इनकार नहीं कर रहा। अल्लाह ताला ने ड्रेसिंग का भी एक कोड डिफ़ाइन किया, लेकिन अपने आप को ज़्यादा डिग्रेड ना करें इस हवाले से।
نماز پڑھیں, ذکر کریں, انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ کی یہ چیز بھی ٹھیک ہو جائے گی. اور لاسٹلی یہ کہ ان الفاظ کو اپنی زندگیوں میں لے کر آئیں, ان کا مذاق نہ بنائیں. انشاءاللہ, ماشاءاللہ, جزاک اللہ, سبحان اللہ, الحمدللہ, یہ آپ کے منہ سے نکلنے چاہیے تاکہ کل کو موت کے وقت جو ہے وہ یہی الفاظ آپ کے منہ سے نکلیں, بجائے کہ کوئی بالی ووڈ کا سانگ آپ کے منہ سے نکل رہا ہو. اللہ معاف کرے. تو دیز ور سم آف دی سجیشنز ریگارڈنگ مائنڈفلنس. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہماری نمازوں کو خوبصورت بنائے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے مائنڈفل ہو جائیں. جزاک اللہ خیر فار لسننگ.